हेलो स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 5th सब्जेक्ट उर्दू। डियर स्टूडेंट्स, उर्दू में आज हमें पढ़ना है छठा अनवान जिसका नाम है दोस्ती। आप अपनी किताबें पेज नंबर 33 पे खोलें। इस पे दिया है अनवान दोस्ती। सबसे पहले ऊपर देखिए आप, यहाँ पे कुछ मुश्किल अल्फाज दिए हैं। सबसे पहला लफ्ज़ जो है वो क्या है? फूले ना समाना। फूले ना समाना होता है बहुत खुश होना। एक जान दो कलब का मतलब है गहरे दोस्त। तफरी, तफरी होता है सैर। और सेहत अफ़ज़ा होता है जो सेहत के लिए अच्छा हो, मतलब हेल्दी जिसे हम कहते हैं। तो अब हमें पढ़ना है दोस्ती के बारे में कि दोस्ती क्या होती है। इसके बारे में हमें ये कहानी जो है दी हुई है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। अब मैं यहाँ से पढ़ना शुरू करती हूँ। अहमद और नदीम बचपन के दोस्त थे। ये दो बच्चे जो थे अहमद और नदीम, इनकी कहानी है जिसके बारे में हमें पढ़ना है। दोनों हम जमात थे, एक ही स्कूल में पढ़ते थे, दोनों के घर पास पास थे, स्कूल भी एक साथ जाते थे, पढ़ाई हो या खेल कूद दोनों साथ साथ नज़र आते थे। वक्त गुजरने के साथ इनकी दोस्ती गहरी होती गई। तो ये जो दो बच्चे थे अहमद और नदीम, ये बचपन के दोस्त थे। दोनों एक ही जमात में पढ़ते थे, एक ही क्लास में पढ़ते थे, एक ही स्कूल में पढ़ते थे और इनके घर भी पास पास थे। स्कूल भी साथ ही जाते थे, पढ़ाई में भी साथ साथ नज़र आते थे, खेल कूद में भी साथ साथ नज़र आते थे। और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इनकी दोस्ती जो थी वो पक्की हो गई, इनकी दोस्ती जो थी और ज़्यादा गहरी होती गई। अब आगे पढ़ती हूँ मैं। गर्मी के दिन थे, स्कूल में एक्सकर्शन का प्रोग्राम बना। बच्चों को जब इसकी इत्तला मिली तो वो खुशी से फूले न समाये। पिकनिक की तैयारियां ज़ोरों शोरों से शुरू हुई। लड़कों ने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। अहमद और नदीम ने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर अपनी एक टोली बना ली। फिर आपस में तय हुआ कि कौन कौन क्या पकवान घर से बनाकर लाएगा। तो अब गर्मियों के दिन थे। देखो बच्चों, जैसे गर्मियाँ होती हैं तो हम भी अपने स्कूल से पिकनिक का प्रोग्राम बनाते हैं और पिकनिक जो या एक्सकर्शन के लिए चले जाते हैं। तो इसी तरह से गर्मियों का दिन था तो उनके स्कूल में भी एक्सकर्शन का प्रोग्राम बन गया। तो बच्चों को जब इस बात की खबर मिली तो वो बहुत ज़्यादा खुश हुए, है ना। खुशी से फूले न समाये का मतलब है बहुत ज़्यादा खुश हुए। तो पिकनिक की तैयारियों में वो लग गए। तो उनकी क्लास के जो लड़के थे उन्होंने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। अहमद और नदीम जो थे उन्होंने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर अपनी एक अलग टोली बना ली। तो उन्होंने आपस में ये डिसाइड कर लिया कि कौन कौन घर से क्या क्या पकवान बनाकर लाएंगे। दूसरे दिन सब लड़के हंसी खुशी स्कूल पहुँचे। स्कूल के बाहर बस खड़ी थी। अब देखो यहाँ फ़ोटो में दिखाया है, ये बस खड़ी है, ये स्कूल है। तो दूसरे दिन जो थे बच्चे स्कूल पहुँच गए, हंसी खुशी, काफ़ी ज़्यादा खुश थे बच्चे। तो स्कूल पहुँच गए और स्कूल के बाहर क्या लगी हुई थी? बस खड़ी थी वहाँ पे, ठीक है। लड़के उनमें सवार हुए, उसातिज़ा भी उनके साथ थे। बस पहलगाम की तरफ चल पड़ी। अहमद और नदीम बस में एक दूसरे के पास बैठे थे। दोनों बहुत खुश थे। पहली बार एक साथ शहर से दूर तफरी के लिए जा रहे थे। बस में दूसरे बच्चों की तरह वो भी आपस में हंस खेल रहे थे, एक दूसरे को लतीफ़े सुना रहे थे, गा रहे थे। चंद घंटों में वो पहलगाम पहुंच गए। पहलगाम कश्मीर का एक सेहत अफ़ज़ा मकाम है। अपनी खूबसूरती और आब हवा की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। अहमद और नदीम ने पहलगाम के बारे में सुना तो था, लेकिन आज पहली बार वो उसे अपनी आंखों से देख रहे थे। तो लड़के जो थे वो बस में बैठ गए। तो बस में उनके साथ उसातिज़ा भी थे। तो जो मुकाम उन्होंने चूज़ किया था जहाँ वो पिकनिक के लिए जा रहे थे, वो मकाम क्या था? पहलगाम। तो अहमद और नदीम जो थे वो भी बस में बैठ गए। दोनों एक दूसरे के पास ही बैठे थे। काफ़ी ज़्यादा खुश थे वो, क्योंकि वो पहली बार शहर से दूर जा रहे थे सैर के लिए। तो बाकी बच्चों की तरह वो भी आपस में हंस खेल रहे थे, एक दूसरे को जोक्स सुना रहे थे, गा रहे थे। और कुछ ही घंटों में वो जो बस थी पहलगाम पहुंच गई और बच्चे जो थे
وہاں پہ پہنچ گئے۔ اور پہلگام جو ہے بچوں آپ جانتے ہو کہ کشمیر میں ہے، کشمیر کا ایک صحت افزا مقام ہے، وہاں بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ وہاں کی خوبصورتی یا وہ پہلگام جو ہے اپنی خوبصورتی یا اپنی آب و ہوا کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ تو احمد اور ندیم جو تھے انہوں نے پہلگام کے بارے میں سنا تو تھا، لیکن یہ پہلی بار تھا کہ وہ پہلگام گئے تھے اور پہلگام کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ اب میں آگے پڑھتی ہوں۔ تھوڑی دیر گھومنے کے بعد سب لڑکے کھانا کھانے کے لیے ایک جگہ جمع ہوئے۔ احمد اور ندیم نے بھی اپنی ٹولی کے ساتھ کھانے کی چیزیں مل بانٹ کر کھائی۔ کھانا کھانے کے بعد سب لڑکے مختلف اطراف میں سیر کو نکلے۔ کچھ لدر نارے کے کنارے کی طرف چل پڑے، کچھ بازار کی جانب چل پڑے، کچھ جنگل کی سیر کو گئے، اور احمد اور ندیم بھی جنگل کی طرف نکل گئے۔ راستے میں اونچے اونچے اور گھنے پیڑ تھے۔ ارد گرد کا نظارہ بے حد خوبصورت اور دلکش تھا۔ احمد اور ندیم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ساتھیوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل گئے۔ انہیں اس بات کا خیال ہی نہیں رہا کہ وہ گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے گزرتے ہوئے بہت دور نکل گئے ہیں۔ اچانک انہیں ایک خوفناک آواز سنائی دی۔ تو تھوڑی دیر جب انہوں نے ادھر ادھر گھوما پہلگام میں، تو وہاں پہ انہوں نے وہ کافی زیادہ تھک گئے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے سب بچے جو تھے وہ سب لڑکے جو تھے ایک جگہ جمع ہو گئے، اور انہوں نے کھانا سب لڑکوں نے جو کھانا لایا تھا اپنے لیے اس کو آپس میں بانٹ کر کھا لیا۔ اسی طرح سے احمد اور ندیم جو تھے انہوں نے بھی اپنی جو ٹولی انہوں نے بنائی تھی ان کے ساتھ جو تھی کھانے کی چیزیں جو تھی بانٹ کر کھا لی۔ اور اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد جو لڑکے تھے وہ الگ الگ ڈائریکشنز میں نکل گئے سیر کے لیے۔ تو کچھ جو لڑکے تھے وہ لدر نارے کی طرف کے کنارے کی طرف چل پڑے، کچھ لڑکے جو تھے بازار کی طرف نکل گئے، اور کچھ لڑکے جو تھے وہ جنگل کی سیر کو نکل گئے۔ تو احمد اور ندیم جو تھے یہ بھی جنگل کی طرف نکل گئے۔ تو راستے میں انہوں نے کیا دیکھا؟ راستے میں انہوں نے اونچے اونچے اور گھنے پیڑ دیکھے، اور ارد گرد کا نظارہ کافی زیادہ خوبصورت تھا، بے حد خوبصورت تھا، اور اتنا اٹریکٹیو تھا، اتنا دلکش تھا کہ وہ حیران ہی رہ گئے۔ احمد اور ندیم نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما ہوا تھا، اور وہ آگے چلتے گئے اور ان کے ساتھ جو ان کے ساتھی تھے انہوں نے ان کو پیچھے چھوڑ دیا، کیونکہ انہیں اس بات کا خیال ہی نہیں رہا کہ وہ گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے گزر رہے ہیں۔ تو اس بات کا خیال نہیں رہا کہ ان کے ساتھی بھی ان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے ان ساتھیوں کو پیچھے چھوڑ دیا اور وہ آگے ان گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے گزرتے ہوئے بہت دور نکل گئے۔ تو اچانک انہیں کیا خوفناک آواز سنائی دی، کافی زیادہ خطرناک، کافی زیادہ ڈراؤنی آواز جو تھی وہ سنائی دی۔ جنگل کی خاموشی میں آواز نے دونوں کو ڈرا دیا۔ اتنے میں احمد کو تھوڑے ہی فاصلے پر ایک ریچھ نظر آیا۔ ریچھ ان کی طرف آ رہا تھا۔ احمد نے ندیم کا ہاتھ فوراً جھٹک دیا اور پھرتی سے ایک پیڑ پر چڑھ گیا۔ تو جنگل جو تھا کافی زیادہ خاموش تھا، تو اس کی خاموشی میں وہ جو خوفناک آواز انہیں سنائی دے رہی تھی، اس آواز نے ان دونوں کو کافی زیادہ ڈرا دیا تھا۔ تو اتنے میں تھوڑی ہی فاصلے پر احمد نے کیا دیکھا کہ ایک ریچھ جو ہے دیکھو یہاں فوٹو میں دکھایا ہے ریچھ، اس کو نظر آیا۔ تو ریچھ جو تھا وہ ان دونوں کی طرف آ رہا تھا۔ تو احمد نے کیا کیا؟ احمد نے فوراً سے ندیم کا ہاتھ چھوڑ دیا اور پھرتی سے وہ ایک پیڑ پر چڑھ گیا۔ ٹھیک ہے بچوں، آج کے لیے اتنا ہی، یہاں تک ہم نے پڑھا۔ کل ہم یہاں سے آگے جو ہے یہ کہانی پڑھیں گے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو یہ جو ہے یہاں تک سمجھ آ گیا ہوگا۔ تھینک یو۔